हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है गरूर का अंजाम। एक दफ़ा का जिक्र है, एक पुरसकून और दूर दराज जजीरे पर जो चमकते नीले पानी से घिरा हुआ था, एक बहुत बड़ा और ताकतवर परिंदा शाहीन रहता था। आसमान उसकी सल्तनत थे और हवाएं उसके परों की अताअत करती महसूस हो रही थी जब वो बादलों के ऊपर बुलंद हो रही थी। शाहीन ना सिर्फ मजबूत थी बल्कि अपनी ताकत पर बेहद फख्र भी करती थी। हर रोज़ ये जजीरे पर उड़ता, अपनी ताकत दिखाता और छोटे जानवरों को डराता। दरख्त उसके गुजरने पर हिलते रहते और यहाँ तक कि जानवर भी उसकी अजमत के बारे में सरगोशियाँ करते। शाहीन को गहरा यकीन था कि पूरी दुनिया में कोई मखलूक उससे ज़्यादा ताकतवर नहीं हो सकती। शाहीन अपनी ताकत पर ज़ोर ज़ोर से फख्र करना पसंद करता था। अक्सर खुले आसमान में चीख कर कहता था, मैं दुनिया का सबसे अजीम और ताकतवर हूँ, कोई मुझसे बड़ा नहीं है। उसकी आवाज़ जजीरे पर गूंज गई, यहाँ तक कि घास में छुपे छोटे छोटे जानवरों तक भी। एक धूप भरी दोपहर जब लहरें हल्के से साहिल को छू रही थीं, एक मेहरबान छोटी बतख नूरी ने शाहीन की फख्र भरे अल्फाज सुन लिए। नूरी पुरसुकून और दाना थी और उसे गरूर पसंद नहीं था। वो आहिस्ता आहिस्ता करीब आई और आहिस्ता से कहा, ओह नहीं सर, ये सच नहीं हो सकता। जनूबी समंदर में मैंने तुमसे भी बड़ी मखलूक देखी है। उसके अल्फाज नरम थे लेकिन उनमें एक हैरानकुन हकीकत थी। नूरी के अल्फाज सुनकर शाहीन एक लम्हे के लिए रुक गई। उसके पर सख्त हो गए और उसकी तेज आंखें हैरत से फैल गईं। वाकई? क्या वाकई? शाहीन ने पूछा, तजस्सुस और चैलेंज दोनों महसूस करते हुए। उसने कभी तसव्वुर नहीं किया था कि कोई उससे बड़ा हो सकता है। एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर शाहीन ने अपने बड़े पर फैलाए और ऐलान किया, मैं अभी जाकर देखता हूँ कि कौन मुझसे बड़ा होने की जुर्रत करता है। एक ताकतवर पर्दे के साथ वो आसमान की तरफ उठा, नीचे हवा का झोंका पैदा किया। बादल छटने लगे जब वो ऊपर और ऊंचा उड़ता गया, ये साबित करने के लिए पुरअज़म कि वो अब भी जिंदा सबसे अजीम मखलूक है। शाहीन तवील अरसे तक जनूबी समंदर की तरफ उड़ती रही, पानी के लापतनाही हिस्सों से गुजरती जो रोशन धूप में चमक रहे थे। सफ़र तवक्को से ज़्यादा तवील था और जल्द ही आसमान भारी महसूस होने लगा और उसके पर थक गए। नीचे समंदर लापतनाही लग रहा था और कोई ज़मीन नज़र नहीं आ रही थी। घंटों की परवाज़ के बाद शाहीन थका हुआ महसूस कर रहा था और जानता था कि उसे आराम की ज़रूरत है। जब उसने गौर से इर्द गिर्द देखा तो उसने दूर लहरों के ऊपर दो लंबे लकड़ी जैसी शक्ल उठते हुए देखी। ये बैठने के लिए बेहतरीन जगह लगती है, उसने सोचा। आहिस्ता आहिस्ता और एहतियात से शाहीन नीचे सड़क कर एक अजीब चीज़ पर उतरा। एक लम्हे के लिए सब कुछ पुरसुकून नजर आया और शाहीन ने आराम करना शुरू कर दिया, लेकिन अचानक नीचे से एक बुलंद और खौफनाक आवाज़ गूंजी, कौन है? कौन मेरी मूंछों पर बैठा है? शाहीन सदमे से जम गया। उसके पर खौफ से कांप रहे थे। उसके नीचे मौजूद छड़ी नुमा चीज अचानक हरकत करने लगी और उसके इर्द गिर्द पानी घूमने लगा। शाहीन के रद्दे अमल से पहले समंदर की गहराइयों से एक देव हैकल मखलूक उठ खड़ी हुई। ये एक बहुत बड़ा झींगा था जो शाहीन ने पहले कभी नहीं देखा था। उसकी आंखें चमक रही थीं और उसके लंबे फेलर्स हवा में देव हैकल रस्सियों की तरह लहरा रहे थे। झींगे, जिसका नाम जमीला था, बहुत बड़ा और ताकतवर लग रहा था और शाहीन का एतमाद जल्द ही ख़त्म हो गया। उसका दिल तेज धड़कने लगा जब उसे एहसास हुआ कि ये मखलूक उससे कहीं बड़ी है। खौफ ने उसके गरूर पर कब्जा कर लिया और बगैर सोचे समझे शाहीन ने पुकारा, मैं हार गया, ये झींगा जीत गया है। उसकी आवाज़ लरज़ रही थी जब उसने जल्दी से अपने पर दोबारा फैलाए, जवाब का इंतज़ार किए बगैर। शाहीन जितना तेज़ हो सका उड़ गया, देव हैकल झींगे को पीछे छोड़ते हुए। वो आसमान जो कभी उसकी सल्तनत लगता था अब कम आरामदेह लग रहा था और उसका गरूर गहरी शर्मिंदगी में बदल चुका था। इसी दौरान जमीला झींगा शाहीन को दूर जाते हुए देख रही थी और ज़ोर ज़ोर से हंस पड़ी। लहरें उसके इर्द गिर्द रक्स कर रही थीं जब उसने फख्र से ऐलान किया, वो परिंदा खौफ से मुझसे भाग गया, अब मैं दुनिया का सबसे अजीम हूँ।
اس کی آواز سمندر کے پار گونجی، فخر اور جوش سے بھرپور۔ اسی دوران نرم بطخ نوری پھر سے گزری، پانی پر ہموار انداز میں تیرتی ہوئی۔ جمیلہ کے الفاظ سن کر وہ رک گئی اور پرسکون انداز میں کہا، نہیں، یہ سچ نہیں ہے، تم سے بھی بڑی مخلوق ہے۔ اگر تم مزید سفر کرو گے تو تم خود حقیقت جان لو گے۔ جمیلہ یہ سن کر حیران ہوئی اور تجسس سے سر اٹھایا۔ واقعی؟ کیا واقعی؟ اس نے پوچھا۔ اس کا اعتماد تھوڑا متزلزل تھا مگر پھر بھی مضبوط تھا۔ وہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ کوئی اس سے بڑا ہو۔ اپنی عظمت ثابت کرنے کے عزم کے ساتھ جمیلہ نے جرأت مندی سے کہا، میں جا کر دیکھتی ہوں کہ کون سی مخلوق مجھ سے بڑی ہے۔ اپنی دم کے طاقتور حلق کے ساتھ اس نے جنوبی سمندر میں گہرائی میں سفر شروع کیا۔ پانی اتنا گہرا اور خاموش ہوتا گیا جب وہ پہلے سے کہیں زیادہ دور سفر کرتی گئی۔ عجیب پانی کے پودوں اور پراسرار سائے کے پاس سے گزرتی جو خاموشی سے اس کے ارد گرد حرکت کر رہے تھے۔ طویل سفر کے بعد جمیلہ وسیع جنوبی سمندر کے وسط تک پہنچی۔ وہاں اس نے پانی کے اوپر کچھ واقعی حیرت انگیز چیز اٹھتے دیکھا۔ یہ ایک بہت بڑا پہاڑ لگ رہا تھا، مضبوط اور پرسکون، جس کی چوٹی کے قریب 2 بڑے سوراخ تھے۔ یہ منظر اسے حیران کر گیا اور وہ خوفزدہ ہونے کی بجائے پرجوش محسوس کرنے لگی۔ واہ، یہ کتنے شاندار غار ہیں! جمیلہ نے خوشی سے کہا، میں ان میں سے ایک کو اپنا گھر بنا لوں گی اور یہاں سکون سے رہوں گی۔ زیادہ سوچے بغیر وہ آہستہ آہستہ قریب آئی۔ اس کے تجسس بڑھ گئی۔ سمندر پرسکون تھا اور اس کے ارد گرد سب کچھ پرسکون اور محفوظ محسوس ہو رہا تھا۔ بڑے جوش و خروش کے ساتھ جمیلہ نے ایک بڑے سوراخ میں داخل ہونا شروع کیا، اسے ایک آرام دہ غار سمجھتے ہوئے، لیکن حقیقت میں وہ بہت بڑا پہاڑ نما شکل ایک دیو ہیکل ویل تھی جو سمندر میں سکون سے آرام کر رہی تھی۔ یہ سوراخ غار نہیں تھے بلکہ اس کی نتنیں تھیں۔ جب جمیلہ اندر گئی تو ویل نے اچانک کچھ عجیب اور بے آرام محسوس کیا۔ وہ حرکت کرنے لگا اور اس کا بڑا جسم پانی کے نیچے حرکت کرنے لگا۔ جمیلہ اندر سے جدوجہد کرتی رہی، دیر سے سمجھ گئی کہ اس نے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے۔ پرسکون سمندر جلد ہی کشیدہ ہو گیا جب ویل رد عمل دینے کی تیاری کرنے لگی۔ اچانک ویل نے ایک زوردار چھینک ماری جس نے پورے سمندر کو ہلا کر رکھ دیا۔ طاقت اتنی زیادہ تھی کہ جمیلہ کو ناک سے باہر پھینک کر آسمان کی طرف بلند کر دیا۔ وہ ہوا میں بے قابو گھوم رہی تھی، خود پر قابو نہ پا رہی تھی۔ جب ہوا اس کے پاس سے گزر رہی تھی وہ اوپر چڑھتی رہی یہاں تک کہ وہ نیچے وسیع سمندر کو ایک چھوٹے نیلے کمبل کی طرح دیکھ سکتی تھی۔ پھر اتنی ہی تیزی سے وہ دوبارہ نیچے گرنے لگی۔ ایک زوردار دھڑک کے ساتھ وہ ایک چٹانی پہاڑ پر زور سے گری۔ درد اس کے جسم میں دوڑ گیا جب وہ درد میں چیخ اٹھی۔ جمیلہ زمین پر لیٹی تھی، درد سے کراہ رہی تھی۔ اوہ، میری کمر ٹوٹ گئی ہے۔ اس کا جسم شدید درد کر رہا تھا اور وہ بمشکل حرکت کر پا رہی تھی۔ گرنے سے اس کی پیٹھ درمیان میں سے جھکی ہوئی تھی اور اسے اپنی انا کی قیمت کا احساس ہوا۔ اس دن کے بعد سے کہا جاتا ہے کہ جمیلہ کے گرنے کی وجہ سے جھینگے کی کمر مڑی ہوئی ہے۔ شاہین اور جمیلہ دونوں نے اس دن ایک بہت اہم سبق سیکھا۔ کسی کو زیادہ فخر نہیں ہونا چاہیے کیونکہ دنیا میں ہمیشہ کہیں نہ کہیں کوئی بڑا ہوتا ہے۔ غرور مصیبت کا باعث بن سکتا ہے لیکن عاجزی حکمت اور امن لاتی ہے۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہیں ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔